हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जो शख्स बुराई को देखे, मुआशरे के अंदर बुराई देखे, तो हुज़ूर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मन रआ मुनकरन, जो शख्स बुराई को देखे, फल युगय्यर हो बियदिही, कि वो उसको अपने हाथ से रोके। जो भी बुराई है उसको अपने हाथ से रोकने की कोशिश करे। हाथ का मतलब ताकत है, हाथ का मतलब कुव्वत है, ताकत है। जितनी बंदे को अल्लाह ने ताकत अता फरमाई है, हुजूर हाथ की तरफ इशारा करके कि फरमा रहे हैं कि जब तुम कोई बुराई देखो, कोई जुल्म, कोई ज़्यादती मुआशरे के अंदर होता हुआ देखो, तो तुम अपनी ताकत के साथ उसको रोकने की कोशिश करो, क्योंकि अल्लाह ताला ने तुम्हें ताकत दी हुई है। और ताकत वाले लोग जो होते हैं, अगर उनको अल्लाह ताला ने जुर्रत दी है, हिम्मत दी है, और हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मोमन की ये शान है कि जब वो बुराई को देखता है तो बुराई को कुव्वत के साथ, ताकत के साथ रोकता है। आज तो हो ये गया है कि बुराई और नेकी दोनों का इम्तियाज़ कोई नहीं करता। नेकी और बदी भी बुराई को देखेगा तो वो उसको ख़त्म करने की कोशिश करेगा। जहाँ भी बुराई हो रही हो, अगर उसे वो बुराई लगे ही ना तो वो रोकेगा कैसे? हमारा आज अलमिया ये है कि आज हमारे मुआशरे के अंदर जो साहिबे कुव्वत हैं, जो साहिबे ताकत हैं, जिनको अल्लाह ताला ने ताकत की दौलत से माला माल कर रखा है, वो पहले नेकी और बदी, जो मुनकरात वाले काम हैं, जो खिलाफ़े शरा के काम हैं, पहले वो समझेंगे तो तब ही उसको अपनी कुव्वत के साथ ख़त्म करेंगे ना। अगर वो जाने ही ना, वो समझे ही ना कि हमारे मुआशरे के अंदर कितने काम हैं, वो पंजगाना नमाज़ पढ़ने वाले हैं, वो हाजी भी हैं, नमाजी भी हैं, वो सदक़ात व खैरात भी करते हैं, सब कुछ करते हैं, उनके अंदर बाकी सारी खूबियां हैं, मगर जब वो बुराई को देखते हैं तो उस बुराई तो समझते नहीं हैं, तो रोकेंगे कैसे? एक तबका वो है कि जो बुराई को बुराई नहीं समझता। आज वो ज़माना आ गया है जिसमें आज हमने आँख खोली है कि इसमें बुराई तो तब ख़त्म की जाती और तब ख़त्म होती अगर साहिबे कुव्वत वाले लोग, जो ताकत वाले लोग हैं, वो पहले इस चीज़ की शनाख्त कर सकें कि बुराई ये बुराई है, ये अच्छाई ये अच्छाई है। अच्छाई और बुराई को जब तक वो समझेंगे नहीं, उसकी तकसीम नहीं करेंगे, तो वो रोकेंगे कैसे? आज जो साहिबे ताकत हैं, कुव्वत वाले हैं, वो खुद बुराई के साथ मिले हुए हैं। इसका मतलब ये हुआ कि आज किसी को कोई इंसाफ नहीं मिल रहा, किसी के साथ कोई जुल्म, कोई ज़्यादती, मोहल्ले में, गाँव में, किसी घर में, कहीं भी कोई ऐसी ज़्यादती हो रही हो, जुल्म हो रहा हो और मुनकरात वाले काम हो रहे हों, तो उनको रोकने वाला कोई नहीं है, बल्कि ये उनकी मदद करते हैं। लेकिन हुज़ूर अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं कि वो शख्स जो बुराई को देखे तो वो रोके, हाथ से रोके, कुव्वत से रोके। जिसको जितनी ताकत कुव्वत दी है, हम नीचे से शुरू करते हैं कि ऊपर तक जाते हैं कि कोई शख्स इस बुराई को रोकने वाला तो हो। हमें तो कोई आज इस मुआशरे में बुराई को
طاقت کے ساتھ روکنے والا دکھائی نہیں دیتا الا ماشاءاللہ۔ حالانکہ کوئی لوگ ہیں کہ جو روکتے بھی ہیں لیکن وہ بہت کم ہیں، ان کی تعداد کم ہوتی چلی جا رہی ہے۔ لیکن حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر تم یہ طاقت نہ رکھو، فَإِن لَمْ يَسْتَطِعْ، اگر تم اس کی طاقت نہ رکھو، ہاتھ سے روکنے کی، قوت سے روکنے کی طاقت نہ رکھو، لیکن جو صاحب اختیار ہیں، جو صاحب مختار ہیں، وہ ان کا قلم چلنا ہے، کچھ کہنا ہے، کہنے سے ہی ان کی بات بن جاتی ہے۔ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں، ان کی قلم کے اندر، ان کی زبان کے اندر، ان کے کہنے میں اتنی طاقت ہے کہ وہ کچھ کہہ دیتے ہیں تو برائی رک جاتی ہے۔ صرف کہنا ہی ہوتا ہے لیکن کہتے نہیں۔ لیکن حضور علیہ السلام فرما رہے ہیں کہ فَإِن لَمْ يَسْتَطِعْ، اگر وہ برائی دیکھے اور وہ اس کو ختم کرنے کی طاقت نہیں رکھتا، تو پھر کم از کم وہ اپنی زبان سے تو اس بدی کو روکے، اس منکرات والے کام کو تو روکے، فَبِلِسَانِهِ، اپنی زبان سے روکے۔ زبان سے کہنے سے بھی کئی بدیاں، کئی برائیاں، کئی ظلم رک جاتے ہیں۔ کئی لوگوں کے اندر زبان کے اندر بڑی طاقت ہے۔ یتیم، غریب معاشرے کے وہ لوگ جو نادار ہیں، مفلس ہیں، جو معاشرے کے اندر بالکل کمزور ہیں، تو ان کمزوروں کی بھی تو کسی نے مدد کرنی ہے نا۔ وہ طاقتور کرتے ہیں اور اہل زبان کرتے ہیں، اگر وہ بھی نہ کریں تو ان کی مدد اور ان کی معاونت کون کرے گا؟ تو مومن وہ ہے، مومن کی شان یہ ہے کہ کم از کم وہ اپنی زبان سے تو کہے نا۔ پھر آگے حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ زبان سے بھی کہنے کی طاقت نہیں، اگر وہ زبان سے کہتا ہے تو ہو سکتا ہے اس پر کوئی حملہ ہو جائے، اس پر کوئی اسے کوئی دھمکی دے دے کہ تو کون ہوتا ہے، میں تمہیں بتاتا ہوں۔ ایسے ہوتا ہے نا معاشرے کے اندر، اگر کوئی بات کسی کی سائیڈ لیتا ہے، حق کو دیکھتا ہے، کوئی ظلم ہو رہا ہے، کوئی زیادتی ہو رہی ہے، تو وہ سامنے آتا ہے تو اسے ہٹا دیتے ہیں کہ تو کون ہے، یہ لڑائی میری اور اس کی ہے، میں جانوں وہ جانے، تو کون ہے بیچ میں۔ تو ایسے بھی ہوتا ہے، لیکن اس کو چاہیے کہ جس کے زبان میں اتنی طاقت نہیں ہے، کہ حضور علیہ السلام نے فرمایا فَإِن لَمْ يَسْتَطِعْ، کہ اگر وہ زبان کی بھی طاقت نہیں رکھتا تو پھر فرمایا فَبِقَلْبِهِ وَذَلِكَ أَضْعَفُ الْإِيمَانِ، کہ کم از کم وہ اپنے دل میں تو اس کو برا جانے، اور فرمایا کہ یہ کمزور ترین ایمان ہے۔ ایمان ہے لیکن کمزور ہے۔ ایمان افضل اور اکمل اور درجہ کمال کو ایمان وہ پہنچتا ہے جو ہاتھ سے برائی کو روکا جائے۔